असलामुअलैकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। 8 सितंबर संडे इतवार का दिन है। अमेरिका में तो रात है, लेकिन पाकिस्तान में इस वक्त आधा दिन गुजर चुका है। पाकिस्तान की तारीख के और इस्लामाबाद के हवाले से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट तारीखी दिन है। आज के दिन में नाना करते करते आखिरकार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद के करीब संगजानी के मुकाम पे जीटी रोड संगजानी के जंक्शन के ऊपर अपना एक बहुत बड़ा जलसा कर रही है। और ये जलसा जो है इस लिहाज से बहुत तारीखी है कि कई महीनों के इंतज़ार के बाद और कोशिशों और तगोदो के बाद तहरीक इंसाफ को ये जलसा करने की इजाज़त मिली है। जिस वक्त मैं ये बोल रहा हूँ, इस वक्त मेरी अंडरस्टैंडिंग है, टेलीविज़न रिपोर्ट्स को देखते हुए, अखबारी रिपोर्टर्स से, सोशल मीडिया से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुख्तलिफ ज़राए हैं उनके क्लेम्स को सामने रखते हुए मैं ये कह सकता हूँ बहुत ही मोहतात तरीके से कि मुख्तलिफ़ किस्म के कारवान जो हैं, काफ़िले जो हैं, वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों से इस्लामाबाद में और संगजानी की तरफ रुख जो है वो इख्तियार कर चुके हैं। बताया जाता है कि ये काफ़िले आज़ाद कश्मीर से भी आ रहे हैं, ये काफ़िले बलूचिस्तान से भी आ रहे हैं, ये सिंध से भी आ रहे हैं, ये पंजाब के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट से भी आ रहे हैं, रावलपिंडी इस्लामाबाद से तो आ ही रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा से ऑफ कोर्स आ रहे हैं, और जीटी रोड में अटक से लेकर आगे तक जितने भी कस्बे हैं, शहर हैं, वहाँ से छोटी छोटी टोलियों की शक्ल में लोग जो हैं इस वक्त संगजानी और इस्लामाबाद का रुख इख्तियार कर रहे हैं। सिर्फ इतना ही नहीं है, बल्कि एक दिन पहले से ही सैकड़ों की तादाद में तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स और वर्कर्स जो हैं वो संगजानी के इस मुकाम के ऊपर इस जलसागाह में पहुंच चुके हैं। और कुछ जो बड़े जज्बाती जोशीली किस्म के लीडर हैं, जैसे कबल शाज़ेब साहिबा हैं, वो वहाँ पर बड़ी तकरीरें भी जोशीली किस्म की एक दिन पहले से, यानी 7 सितंबर की शाम से कर चुके हैं। काफिले पहुंच गए हैं, 2 दिन से पहुंचे हुए हैं, कुछ अभी आज रास्ते जो है वो रास्ते में रात को पहुंच जाएंगे। तो कल आप देखेंगे अवाम का ठाठे मारता समंदर होगा। इंशाल्लाह ये कंटेनर ना लाखों करोड़ों अवाम के सामने कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ये जब आप कंटेनर लगाएंगे, अवाम अपने जोरे बाजू से उठा के कंटेनर परे फेंकेगी। न सिर्फ इतना है, बल्कि अमेरिका के अंदर भी इसकी आपको एक रेजोनेंस नजर आती है। अमेरिका की बहुत बड़ी रियासत टेक्सास के बड़े शहर ह्यूस्टन में पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी ने, तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स ने एक कार रैली का इनेकाद किया इस्लामाबाद के जलसे को सपोर्ट करने के लिए। और गुज़िश्ता कई दिनों से देखने में आ रहा है कि वाशिंगटन के अंदर पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी ने ट्रक्स हायर किए हुए हैं और उनके ऊपर बहुत ही खूबसूरत किस्म की वीडियोस और स्लाइड चला रहे हैं, जिनके तमाम तर हदफ जो है वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं या PMLN की लीडरशिप है। और ये जो ट्रक हैं ये कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू और इंडिपेंडेंस एवेन्यू पे सारा दिन सैकड़ों दफ़ा चक्कर लगाते हैं, जहाँ ये कुछ कोशिश होती है कि स्टेट डिपार्टमेंट इनको देख ले। और पाकिस्तान की एम्बेसी के बाहर भी ये ट्रक जो है बाहर जाके खड़े हो जाते थे या वहाँ घूमते रहते हैं। अपेरेंटली पता ये चला है इस खाकसार को कि पाकिस्तान की एम्बेसी ने वाशिंगटन DC की पुलिस को शिकायत की है कि ये जो ट्रक पाकिस्तानी अमेरिकन चला रहे हैं इससे हमें दहशत गर्दी का खतरा है, हमें खौफ महसूस होता है। तो वाशिंगटन की पुलिस ने ट्रक्स को देखा है और वो हंसते हैं, वो कहते हैं कि पाकिस्तान के एम्बेसी वाले बहुत डरपोक हैं, आप ऐसा करें कि ये बुज़दिल लोग हैं, इनकी एम्बेसी के बाहर ना खड़ा करें, ट्रक्स को चलाते रहें। और अपेरेंटली एक सोर्स का कहना यह है कि जब पुलिस वालों को समझ आई कि ट्रक्स के ऊपर क्या लिखा है तो वो खासे इससे महजूज हुए हैं या खासे खुश इस हवाले से हुए। लेकिन एक बुनियादी सवाल है जो मेरी इस वीडियो का सवाल है, जो इसके टाइटल में आप देख सकते हैं, ये कैसे मुमकिन हुआ कि चौधरी निज़ामुद्दीन ने इस जलसे की इजाज़त दे दी, जबकि इससे पहले बहुत से जलसों की इजाज़त नहीं दी गई। चौधरी निज़ामुद्दीन के ख़यालात के अंदर या उनके इंटरेस्ट के अंदर ऐसी क्या तब्दीली हुई है, इसमें चौधरी निज़ामुद्दीन और उनकी टीम के क्या इंटरेस्ट है, इनकी क्या हिकमत अमली है, और अगर उनकी कोई हिकमत अमली है तो उसको समझ के फिर पाकिस्तान के लोगों को, आप सबको, ख़ास करके जो लोग इस्लामाबाद में हैं, रावलपिंडी में हैं, वाह कैंट में हैं, मरी में है, भाराखू में है, और इस्लामाबाद के गिरदो नवाब में जितने भी कस्बे हैं, जैसे गुज्जर खान है, जैसे अटक से लेकर जो रास्ते में जो कस्बे और देहात और शहर आते हैं, आप सब लोगों को क्या करना है और आज के जलसे का इमरान खान के मुस्तकबिल के साथ क्या ताल्लुक है, ये चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ और सवाल भी उठाना चाहता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह कप्तान के टाइगर यहाँ पहुंचे हुए हैं और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि कल अवाम का समंदर जो है जैसा गाँव में होगा इंशाल्लाह। सबसे पहले कुछ थोड़े हकायक देख लें। अगर चौधरी निज़ामुद्दीन की टीम ने इस जलसे की इजाज़त दी तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि जलसे को कोई उन्होंने आसान बनाने दिया है। उन्होंने हर मुमकिन ये कोशिश की कि ये जलसा मुश्किल से मुश्किल हो जाए और ये जलसा जो है ये नाकाम हो जाए। सबसे पहले तो ये है कि जलसे की जगह को कई दफ़ा तब्दील किया गया। पहले ये तरनोल से
पहुंचा संगजानी में, ये पसवाल रोड पे था, पसवाल रोड से फिर इसकी जगह तब्दील हो गई। कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर साहब ने डिप्टी कमिश्नर साहब बहादुर को फ़ोन करके कहा कि जलसे की जगह तब्दील कर दें, लेकिन कुछ लोगों का ख्याल है कि पहले 5-6 केनाल, 5 से 10 केनाल का एक टुकड़ा था पसवाल रोड के ऊपर, जो गालिबन डीसी साहब ने गैर एहतियात या गैर मोहतात तरीके से लोगों को दे दिया था। फिर उसके बाद ख्याल आया भाई लोगों को कि भाई इसके अंदर तो अगर थोड़े से भी लोग आएंगे, 15-20 हज़ार आ गए तो कैमरा उनको बहुत बड़ा करके दिखाएगा, लोगों को लगेगा कि ये लाखों लोग हैं, तो कोई इतना बड़ा मैदान इनको दे दें मीनार पाकिस्तान के साइज़ का जिसको ये भर ना सकें। और भर ना सकें, अच्छा कुछ थोड़ी सी टेलीविज़न चैनल्स ने जो फुटेज भी दिखाई है कि एक दिन पहले जब वहाँ पे उमर अयूब साहब पहुँचते हैं 1-1.5 दिन पहले, तो वहाँ इस जलसा गाह के हालात आप देखें कि एक बड़ा सा खुला सा मैदान है जिसमें कचरा है, जिसमें कीचड़ है, जिसमें पानी है, और उसकी तमाम तर सतह जो है वो अनइवन है, यानी गैर हमवार जगह है जिसपे लोग खड़े नहीं हो सकते, कुर्सियां नहीं रख सकते, खड़े ही नहीं हो सकते। सो आपको बुलडोज़र लाकर उसको हमवार करना है। लेकिन इतना ही नहीं है, इसके साथ ही अब सूरत हाल ये है कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी के मुख्तलिफ सड़कों को कंटेनर लगाकर एज यूजुअल बंद कर दिया गया है। शहरियों को शदीद वहाँ पर दिक्कत और दुश्वारी का सामना है ताकि लोग यहाँ पे ना पहुँच सकें, और लोगों को डेजिग्नेट कर दिया गया है कि जो लोग खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से आएंगे वो M1 से आएंगे, जो पंजाब से आएंगे वो M2 से आएंगे, कोई और आएगा तो GT रोड के फला रास्तों से आएगा, और मुख्तलिफ किस्म की सड़कों को बंद कर दिया गया है। साथ ही सुनने में आ रहा है, ये इल्ज़ाम भी है कि मुख्तलिफ SHOs जो हैं, जो स्टेशन हाउस ऑफिसर्स यानी थानेदार होते हैं, उनको कहा गया है कि इतने 100 हर थाने को नंबर दे दिया गया है कि इतने 100 मोटरसाइकिल नौजवानों के आपने पकड़ने हैं, जिस पे भी तहरीक इंसाफ का आपको जलसा नजर आए आप उसको पकड़ लें। उसके अलावा जो भी बस, लारी, ट्रक हो जिसमें आपको लगे कि इसके ऊपर तहरीक इंसाफ के लोग आ रहे हैं, ये इसके ऊपर झंडे लगे हुए हैं, तो उसको भी किसी न किसी बहाने से आपने इम्पाउंड कर देना है। मकसद ये है कि जलसा गाह तक पहुंचना मुश्किल से मुश्किल जो है वो बना दिया जाए। अब सिर्फ नोट कीजिए कि सिर्फ रास्ते ही बंद नहीं किए, बल्कि चंद घंटे पहले पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल ने ये रिपोर्ट किया कि इस्लामाबाद की पुलिस को इस जलसा गाह से एक बैग मिला है जिसमें एक्सप्लोसिव मटेरियल था, जिससे पता चलता है कि दहशतगर्द यहाँ पे कोई बम फाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। कॉलर सजील ने इस्लामाबाद पुलिस को कॉल किया कि जलसा गाह से एक मशकूक बैग मिला है। इस मशकूक बैग के अंदर जो है वो बम डिस्पोजल स्क्वाड ने आकर जब इसको चेक किया तो इसके अंदर बारूदी मवाद। मैसेज बड़ा क्लियर है कि जलसा गाह की तरफ आने वालों को खौफ ज़्यादा किया जा रहा है। ये तो खैर पुराने हथकंडे हैं पंजाब पुलिस के, ये पाकिस्तानी पुलिस के। जो नई इस दफ़ा जिद्दत देखी गई है, बहुत ही आउट ऑफ द बॉक्स किस्म की जो हिकमत अमली आई, वो ये आई कि इसराइल के एक लेसर नोन पेपर टाइम्स ऑफ इसराइल के अंदर एक आज़ीरी खातून से एक ब्लॉग लिखवाया गया। पता चला है कि ये आज़ीरी खातून जो है ये फाइवर के ऊपर जो है पैसे लेके भी अपने कॉलम या पीसेस लिखती हैं। गालिबन उनका रेट जो है वो 4 पाउंड पर पेज है, यानी $5 पर पेज है, और ये पीस ये कहता है कि इमरान खान इसराइल के एक अनलाइकली एलाय साबित हो सकते हैं। उनका इसराइली लॉबी में बहुत असर रसूख है, मशरक़ वस्ता की सियासत बदल रही है, और अगर इमरान खान को ताकत पाकिस्तान में मिलेगी तो ये इसराइल के लिए बड़ा अच्छा मौका और मुनासिब होगा। अब ज़ाहिर है कि ये छपवाने वाले जो हैं वो हम सबको इतना नादान या चूतिया समझते हैं कि उनका ख्याल है कि 50 साल से अगर आपने हमें चूतिया बना के रखा हुआ था तो अभी भी हम चूतिया बनने को तैयार हैं। ये और बात है कि मौलाना फजल रहमान के साथ चूँकि बहुत ही सादा किस्म के लोग हैं, हम तो चूतिया सही लेकिन उनके सादा और मासूम लोग जो हैं वो इस किस्म की बातों में बिलीव कर लेते हैं। इसीलिए मौलाना ने अब से चंद घंटे पहले, एक दिन पहले, जब उन्होंने मीनारे पाकिस्तान में अपना एक जलसा किया तो वहाँ उन्होंने शायद इमरान खान का नाम तो नहीं लिया, लेकिन उन्होंने इसराइल के हवाले से खासी तकरीर की कि लोग इसराइल की रिकग्निशन चाहते हैं और हम तो इसराइल की कभी रिकग्निशन वगैरह जो है वो नहीं होने देंगे। बड़े लोगों ने कहा सिहोनी रियासत को तस्लीम कर लेना चाहिए। आलमी बरादरी को पैगाम देना चाहता हूँ कि इसराइल के वजूद को तस्लीम नहीं किया जा सकता। मैं ये समझता हूँ, मुझे ये कहना है, रिक्वेस्ट करनी है कि भाई अभी भी आप जो है हमेशा बात करते थे कि सॉफ्टवेयर जो है वो इसका अपडेट हो गया। अब असल में आपके सॉफ्टवेयर को अपडेट करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपका ख्याल है कि अभी भी आप पाकिस्तान के लोगों को इस किस्म के चाइल्डिश प्रैंक्स के ज़रिए जो है आप उनको बेवकूफ़ बना सकते हैं। ज़माना बदल गया है, अब ये मुमकिन नहीं रहा। इस जलसे को कंट्रोल करने के लिए, नाकाम बनाने के लिए, रेगुलेट करने के लिए, इसके साइज़ को मिनिमाइज़ करने के लिए जो इतनी हरकतें की जा रही हैं और हर किस्म के हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जिसमें टाइम्स ऑफ इसराइल की स्टोरीज़ भी छप रही हैं, मौलाना फजल रहमान उसके हवाले से
تقریریں بھی کر رہے ہیں. ذرائع ابلاغ پاکستان کے جو ٹیلی ویژن چینل ہیں وہ گزشتہ 36 گھنٹوں سے مسلسل ٹائمز آف اسرائیل کی سٹوری کے اوپر بار بار تبصرہ کر رہے ہیں. ٹیلی ویژن کے بلیٹن اس کے حوالے سے ہو رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے لیڈروں کے اچانک استعفے جو ہیں وہ بھی سامنے آنے لگ جاتے ہیں اور پولیس ہر طرح کی ریسٹرکشنز کر رہی ہے. تو پھر ایک بنیادی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر اس جلسے کو ناکام بنانے کے لیے اتنی محنت کرنی تھی تو پھر بھائی لوگوں نے، چودھری نظام الدین کی ٹیم اور سسٹم نے اس جلسے کی اجازت ہی کیوں دی؟ یہ ایک حقیقت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف مارچ سے اسلام آباد میں جلسہ کرنا چاہ رہی ہے. کئی دفعہ سین بنا کے جلسہ ہو جائے گا، پھر کبھی ایک وجہ بنی، کبھی دوسری وجہ بنی، کبھی این او سی کینسل ہو گیا، کبھی ڈیلے کرنے کا کہہ دیا گیا، کبھی کوئی اور رکاوٹ ہوئی، کبھی کوئی اور مسئلہ کھڑا ہو گیا. لیکن یہ بات صرف اسلام آباد کی حد تک نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف نے گزشتہ 6-7 مہینوں میں کراچی میں بھی جلسہ کرنا چاہا، اجازت نہیں مل سکی. ہائی کورٹ تک گئے، پھر بھی بات نہیں بنی. فیصل آباد میں جلسہ کرنا چاہا، لاہور میں جلسہ کرنا چاہا، ہر جگہ کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوا، جلسے کینسل ہوتے چلے گئے، ڈیلے ہوتے چلے گئے، لٹکتے چلے گئے. تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے. اور پھر سب سے بڑا ڈرامہ تو 22 اگست کو ہوا، جب تنول کا جلسہ بالکل سیٹ تھا، اگلے دن ہونا تھا، جب اچانک صبح کے 7 بجے اعظم سواتی صاحب جو ہیں وہ عمران خان سے ملنے پہنچ گئے. پھر ملاقات کے بعد پتہ چلا کہ عمران خان نے جلسے کو کینسل کرنے کی ہدایات دی ہیں، اور اس کے بعد ایک ایسا بحث اور ایک ایسی کنٹروورسی ہوئی جو کئی دن تک چلتی رہی، اور ابھی تک ٹھیک طرح سے یہ سمجھ نہیں آ سکا کہ عمران خان نے 22 اگست 2024 کے جلسے کو کینسل کرنے کا جو احکامات ہیں وہ کیوں دیے. تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب کیا ایسا فرق پڑ گیا ہے کہ آج 8 ستمبر کو تحریک انصاف کو یہاں پہ جلسہ کرنے کی اجازت ملی ہے. میں بڑا خوش ہوں کہ میرے پچھلے ویلاگ میں بہت سے لوگوں نے یہ سوال اٹھایا بھی اپنے کامنٹس میں، اسی لیے میں کہتا ہوں کہ کامنٹس ضرور کیجئے. اور بہت سے لوگوں نے اس کے بڑے انالیٹیکل قسم کے جواب بھی دیے، اور ان کے جوابات اور ان کے کامنٹس سے مجھے بھی سیکھنے سمجھنے کا موقع ملا. اب کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے، آپ میں سے بہت سے لوگوں کا، کہ بھائی لوگ، چودھری نظام الدین کا سسٹم جو ہے وہ بنگلہ دیش میں اسٹوڈنٹس کا جو انقلاب ہے، اور جو وہاں انہوں نے ایک ریولوشن پیدا کیا ہے، جو انہوں نے ایک تلاطم پیدا کیا ہے، جس طرح سے حکومت کو دھڑنا پڑ گیا ہے، اس سے چودھری نظام الدین کا سسٹم بہت خوفزدہ ہے. اور اس لیے انہوں نے گھبرا کے پاکستان میں شاید کیتھارسس کے لیے لوگوں کو 8 ستمبر کے جلسے کی اجازت دے دی ہے. شاید اس میں کوئی وزن ہو، لیکن بات دل کو بہت زیادہ لگتی نہیں ہے. کچھ اور بھی طریقے ہیں اس صورتحال کو سمجھنے کے لیے. میں سوال اٹھاتا ہوں، جواب آپ نے دینا ہے. کیا یہ ممکن ہے کہ چودھری نظام الدین کے سسٹم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایک کنٹرولڈ ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں، لوگوں کو ایک مناسب کنٹرولڈ قسم کی جگہ کے اوپر، جہاں پہ خطرہ کوئی نہیں ہے، وہاں پہ ان کو جلسہ کرنے کی اجازت ہم دیکھتے ہیں. ایسے جلسہ کرنے کی جگہ بھی ایسی دی ہے جو ایک بالکل صحرا یا بیاباں والی اس کی صورتحال ہے، ریگستان قسم کی، تاکہ وہاں پہ کوئی بہت ایکسائٹمنٹ نہ ہو. کیونکہ لوگ جب پارلیمنٹ کے سامنے آتے ہیں، ڈی چوک پہ ہوتے ہیں، کہیں سپریم کورٹ کے سامنے ہوتے ہیں، یا ایون پیریڈ گراؤنڈ میں ہوتے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ ہم اسلام آباد کی شہرت کے بہت قریب ہیں، تو ان کے اندر ایک جوش و خروش پایا جاتا ہے. جب اب لوگوں کو ایک لک و دک قسم کے صحرا میں سنگ جانی میں لا کے کھڑا کر دیتے ہیں سڑک کے کنارے، تو شاید ان کے اندر اس قسم کی ایکسائٹمنٹ جو ہے وہ نہیں ہوگی. تو ایک کنٹرولڈ قسم کی جگہ پہ ایک کنٹرولڈ ایکسپیریمنٹ کیا جا رہا ہے. لیکن کنٹرولڈ ایکسپیریمنٹ کیوں کیا جا رہا ہے؟ کیا کنٹرولڈ ایکسپیریمنٹ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ فروری 2024 کے الیکشن کے 7 مہینے کے بعد اس وقت لوگوں میں کتنا زیادہ دم خم ہے، کتنا جوش و خروش ہے، عمران خان کی اور پاکستان تحریک انصاف کی کال پہ لوگ کتنے نکلتے ہیں. یہاں پہ جلسے کے سائز سے جو چیز زیادہ امپورٹنٹ ہے وہ اوور آل پبلک یا پیپل موبلائزیشن ہے. موبلائزیشن کا مطلب یہ ہے کہ کتنی بڑی تعداد میں لوگ اپنے گھروں سے مختلف شہروں میں، قصبوں میں، دیہات میں نکل کے سڑکوں کا رخ اختیار کرتے ہیں. لوگوں کا بہت سا زور جو ہے آپ میں سے وہ جلسے کے سائز کے اوپر ہے کہ لاکھوں لوگ آ جائیں گے. لاکھوں تو کبھی بھی نہیں آتے، لیکن اگر سیریس 30, 40, 50 ہزار لوگ جو ہیں وہ جلسہ گاہ میں پہنچتے ہیں تو ظاہر ہے کہ اس کو ایک بہت بڑی کامیابی سمجھا جائے گا. لیکن مجھے یہ خطرہ، یہ شک، یا کہہ لیں کہ میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کے انٹیلیجنس کے ادارے، خواہ وہ ISI ہو یا IB ہو یا MI ہو یا پولیس کی CID ہو، وہ جو اپنی رپورٹس لکھیں گے اس میں یہ دیکھیں گے کہ اوور آل پبلک موبلائزیشن کس قسم کی ہوئی، لاہور سے کتنے لوگ نکل کے انہوں نے M1 کا رخ اختیار کیا یا M2 کا رخ اختیار کیا، پشاور سے اٹک کی سائڈ سے کتنے لوگوں نے پل جو ہے وہ کراس کیا، مری کی طرف سے، بارہ کھو کی طرف سے،
آزاد کشمیر کی طرف سے کتنے لوگ آئے، وہاں کی طرف سے کتنے لوگ آئے، گجر خان میں کتنی موبلائزیشن ہوئی، اور دور دراز علاقوں سے لوگ کتنے آئے. اور یہ جو موبلائزیشن ہے اس کو بڑے غور سے اس کی اسیسمنٹ جو ہے وہ کی جائے گی. عمر ایوب اور گوہر صاحب تو آن ریکارڈ ہیں کہ ہم نہ کوئی دھرنا دیں گے، نہ ہم کوئی یہاں سے کوئی مارچ یا ریلی نکالیں گے، ہم یہیں پہ جلسہ کریں گے، جلسہ کر کے ختم ہو جائیں گے. تو اس جلسے کے اوور آل امپیکٹ کو جو حکومت کے ادارے ہیں، جو ریاست کے ادارے ہیں، وہ اسے اسیس کریں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس اسیسمنٹ کی کیا اہمیت ہے. مجھے شک یہ ہے کہ اس اسیسمنٹ کی بنیاد کے اوپر یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ اگلے سٹیپس کیا اٹھانے ہیں. کیا عمران خان کے پاس اتنی پبلک سپورٹ ایکسائٹمنٹ ہے کہ عمران خان کو نیسیسریلی انگیج کرنا ہے، عمران خان کے ساتھ کوئی انگیجمنٹ کر کے سیاسی حل نکالنا ہے، یا یہ ہے کہ عمران خان کے لوگ اب اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ وہ جلسہ، کیا اس کو کمزور کر کے بھی دکھایا جائے گا جلسے کو، کہ عمران خان کے ساتھ کوئی زیادہ سیریس بات چیت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی جلسے کے آؤٹ کم کے اوپر آپ ایک پولیٹیکل سولوشن کی طرف بھی جا سکتے ہیں اور ایک پولیٹیکل خرابی کی طرف بھی آپ جا سکتے ہیں. یعنی اس جلسے کے نتیجے میں ہو سکتا ہے کہ بھائی لوگ یہ فیصلہ کریں کہ عمران خان کا کوئی خاص امپیکٹ نہیں ہے، لوگ نہیں نکلے، اور ایک ملٹری کورٹ کے عدالت اور کورٹ مارشل کی طرف بھی آپ جا سکتے ہیں. اس کو بھی نظر انداز نہ کریں. اگر ایسا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمام لوگ پریکٹیکلی اسپیکنگ جو اسلام آباد کے قریب ہیں، یعنی اسلام آباد کے گرد و نواح کے اندر جو لوگ پائے جاتے ہیں، اسلام آباد کی سراؤنڈنگز میں جو لوگ ہیں، جیسے بارہ کھو ہے، جیسے مری ہے، جیسے واہ ہے، جیسے راول پنڈی کے علاقے ہیں، جیسے گجر خان ہے، جیسے سہاوا ہے، یہاں پر لوگوں کے لیے بڑا ضروری ہے. ویسے تو مجھے دیر ہو گئی یہ کہتے کہتے، جلسے نے 4 بجے شروع ہونا تھا، 7 بجے ختم ہونا ہے، لیکن جلسوں کو دیر ہو ہی جاتی ہے. جو چیز امپورٹنٹ ہے کہ لوگ اگر چاہتے ہیں کہ عمران خان کے مستقبل پہ وہ اپنا ایک امپیکٹ پیدا کر سکیں اور حکومت کو یہ باور کروا سکیں کہ ہم کھڑے ہیں، ہم میں جوش و خروش ہے، ہم میں کمٹمنٹ ہے، تو انہیں اپنے گھروں سے باہر نکل کے سڑکوں کا، ہائی ویز اور شاہراہوں کا رخ اختیار کرنے کی ضرورت ہے. یہ ضروری نہیں کہ پولیس آپ کو جلسہ گاہ تک پہنچنے دے، لیکن اگر M1 بند ہو جاتی ہے، M2 بند ہو جاتی ہے، سڑکیں بلاک ہو جاتی ہیں، ٹریفک کا رش بہت زیادہ ہے، پولیس کو گرفتاریاں کرنی پڑتی ہیں، گاڑیاں امپاؤنڈ کرنی پڑتی ہیں، نوجوان اپنے ساتھ کچھ اونچی جگہوں پہ کھڑے ہو کے اپنے کیمروں سے بھی اس کی پکچر بناتے ہیں، اسے سوشل میڈیا پہ ریلیز کر دیتے ہیں کہ دیکھیں سینکڑوں ہزاروں لوگ جو ہیں فلاں جگہ پہ سڑک بلاک ہوئی ہوئی ہے. یا اگر کوئی بہت ہی اسمارٹنس کرتا ہے تو چھوٹے سے ڈرون لے آتے ہیں، کیونکہ لڑکے تو بڑے اسمارٹ ہیں، ڈرونز کے ذریعے بھی ویڈیوز بنا لیتے ہیں مختلف سڑکوں کی، اسے بھی دنیا بھر میں پھیلا دیتے ہیں. یہ وہ امپیکٹ ہوگا جسے چودھری نظام الدین کا سسٹم دیکھنا چاہے گا. امپیکٹ ان کو ملے گا تو وہ نیگوسیشن کریں گے، امپیکٹ ان کو نظر نہیں آئے گا تو وہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے سپورٹرز کو کوئی بہت زیادہ سیریسلی نہیں لیں گے. مجھے یہ سب کچھ کہتے ہوئے تھوڑی سی دیر ہو گئی، میں نے اس حوالے سے کوئی خاصی مؤثر ڈیبیٹ دیکھی نہیں ہے، لیکن یہی مجھے سمجھ آتا ہے کہ جلسے کی اجازت کے پیچھے ایک اسٹریٹجک تھنکنگ ہے، اور اس اسٹریٹجک مائنڈ سیٹ کو سمجھنا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری. اب تھوڑا سا ٹیسٹ آپ کا چینج کرتا ہوں. پاکستان میں تو چودھری نظام الدین صاحب اپنی طاقت کا جو استعمال کر کے جو کچھ کر رہے ہیں پاکستان کے لوگوں کے ساتھ، جو خود اعتمادی ہے، جو غرور ہے، وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں ہندوستان کے 28 آرمی چیف جنرل منوج نرونے جو ہیں، ان کی میں نے ایک سلائیڈ دکھائی تھی. وہ سلائیڈ جب کسی نے دیکھی تو کسی دیکھنے والے نے مجھے وہ ایکچوئل ویڈیو بھی ان کی بھیج دی ہے، جس میں انتہائی معصومی اور سادگی سے وہ کہتے ہیں کہ میں تو اب ریٹائرمنٹ کے بعد ایک فلیٹ میں رہتا ہوں اور آزاد زندگی گزارتا ہوں، بینچ پہ جا کے بیٹھ جاتا ہوں، پارکس میں جاتا ہوں، اور اکثر کوئی مجھے پہچانتا بھی نہیں ہے. یہ ویڈیو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں ایز اے کنٹراسٹ ہے. اس کو ذرا غور سے دیکھیں اور انجوائے کریں. میں ایک کالونی میں رہتا ہوں، ایک اپنے فلیٹ میں، سبھی لوگوں سے ملتا ہوں، کوئی پروٹیکشن نہیں ہے. مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں کہیں پر بھی کبھی بھی جا سکتا ہوں، گھوم سکتا ہوں، بینچ پر بیٹھ سکتا ہوں، کوئی میرے طرف دیکھتا بھی نہیں ہے تو اچھا لگتا ہے. اب حرف آخر کے طور پہ تھوڑی سی ایک انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ کو دیکھ لیں جو بہت انٹرسٹنگ ہے. امریکہ کی سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر بل برنز اور برطانیہ کی ایکسٹرنل انٹیلیجنس ایجنسی MI6 کے جو ہیڈ ہیں رچرڈ مور، دونوں نے مل کے ایک جوائنٹ اوپینین پیس لکھا ہے یورپ اور برطانیہ کے بہت بڑے اخبار فائنینشیل ٹائمز میں، جسے عرف عام میں FT کہا جاتا ہے. کہ پیس میں آپ کو اسکرین کے اوپر
दिखा भी रहा हूँ, ये जॉइंटली एडिटेड पीस ये कहता है कि वेस्टर्न वर्ल्ड को और दुनिया को इस वक्त जिस किस्म के सिक्योरिटी के चैलेंजेस और ख़तरात लाहक हैं, वो कोल्ड वॉर ख़त्म होने के बाद गुज़िश्ता 30 बरस में कभी भी नहीं देखने में आए। फिर ये ऑपेड पीस ये कहता है कि इन ख़तरात का ताल्लुक रूस से है, चीन से है और मशरक़ वस्ता में ये दोनों ममालिक जो कर रहे हैं, इनके अलाइंसेस से है, इनके जो गठजोड़ है, उससे इसका ताल्लुक है। इंटरनेशनल रिलेशंस का मेरा बहुत इंटरेस्ट है, तो थोड़ा पाकिस्तान के मामलात से फुर्सत मिलेगी तो इंटरनेशनल इश्यूज़ पे भी बात करेंगे। लेकिन अभी तो अगले वीलॉग में हम देखेंगे कुछ घंटों के बाद कि जो जलसा हुआ संगजानी इस्लामाबाद में, जिसका नक्शा मैंने आपके सामने रखा है, इसका सम टोटल इम्पैक्ट क्या है और इस्टेब्लिशमेंट ने इसका क्या इम्पैक्ट कबूल किया है। क्योंकि मैं समझता हूँ कि ये एक कंट्रोल्ड एक्सपेरिमेंट है। जिस तरह से आप किसी रेगिस्तान के अंदर या समुंदर की तह के नीचे आप एक न्यूक्लियर एक्सप्लोजन करते हैं, फिर उसके रिजल्ट्स को आप गॉज करते हैं, असेस करते हैं, इसी तरह से ये पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का एक कंट्रोल्ड एक्सपेरिमेंट है और इससे उन्होंने अपने नताइज अखज़ करने हैं।